डायग्नोस्टिक एंड इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे जी, हैं डॉक्टर साहब आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब फॉर कमिंग। और इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी बहुत ही हम्म, एक अहम टॉपिक है। जी। और पहले अगर मैं कुछ 7-8 साल पहले की बात करूं तो शायद इतना ज़्यादा इस पे फोकस नहीं था। तो सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि रेडियोलॉजी में रेडियोलॉजी और इंटरवेंशन रेडियोलॉजी इन दोनों में क्या फ़र्क है? रेडियोलॉजी बेसिकली तशख़ीस का एक अमल है, एक तशख़ीसी प्रोसेस है जिसके अंदर शुआओं के ज़रिए जब शुआ रेडिएशंस हमारी बॉडी को क्रॉस करती हैं तो एक इमेज प्रोड्यूस होता है, एक शैडो प्रोड्यूस होता है। उस शैडो को रेडियोलॉजिस्ट पढ़ता है और वो अंदाज़ा लगाता है कि बीमारी जो अंदरूनी खाना क्या बीमारी हो सकती है। अगर पित्ते का हम अल्ट्रासाउंड कर रहे हैं तो उसमें पथरी है, या खुदा ना करे किसी को ब्रेन हेमरेज हो गया है, दिमाग में खून अंदर निकल आया है, तो वो सिटी स्कैन में पता चल जाएगा। अगर किसी को फालिज हो गया है तो एमआरआई के अंदर नज़र आ जाएगा। तो मुख्तलिफ शेडोज़ होते हैं जिसको रेडियोलॉजिस्ट पढ़ता है, जो आम लोगों को समझ में नहीं आते, लेकिन रेडियोलॉजिस्ट आर ट्रेन टू रीड दोज इमेजेस विच हैज़ बिन एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम डिफरेंट काइंड ऑफ मशीन्स। तो ये एक तरह की पिक्चर्स होती हैं जिसको रेडियोलॉजिस्ट रीड करता है, उसकी स्पेशलिटी होती है। इवन बहुत सारे डॉक्टर्स भी उन इमेजेस को नहीं देख पा रहे होते, समझ नहीं पा रहे होते। तो रेडियोलॉजी एक तशख़ीसी प्रोसेस का नाम है, डायग्नोस्टिक का नाम है। इंटरवेंशन रेडियोलॉजी ट्रीटमेंट का नाम है प्राइमरीली। यानी पहले बहुत सारी चीज़ें इलाज जो है वो सर्जरी से होते थे, अब वो सर्जरी के बजाय इंटरवेंशन रेडियोलॉजी के ज़रिए सरअंजाम होते हैं। ठीक है। मिसाल के तौर पे एक हम एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर किसी खातून के रसौलियाँ हैं यूट्रस के अंदर बच्चेदानी में, तो एक ऑप्शन तो ये है कि वो बच्चेदानी निकाल दी जाए, यूट्रस ठीक है। निकाल दिया जाए। लेकिन अगर वो कंजर्व करना चाहती है, जो कि ज़्यादातर ख़वातीन चाहती हैं, तो उसका फिर दूसरा ऑप्शन क्या है? अब दूसरा ऑप्शन पिछले 25-30 साल से पूरी दुनिया में फाइब्रॉयड एम्बोलाइजेशन की जाती है, यानी उसकी खून की नालियों को हम बंद कर देते हैं एंजियोग्राफी करके। अच्छा, एंजियोग्राफी एग्जैक्टली वही है जैसे दिल की एंजियोग्राफी होती है। अब दिल की एंजियोग्राफी मशहूर ज़्यादा इस वजह से हो गई, या ज़्यादा लोग उससे वाकिफ़ इस वजह से हैं कि दिल का मर्ज एक जानलेवा मर्ज समझा जाता है, लेकिन बाकी अमराज भी जानलेवा होते हैं। मिसाल के तौर पे कैंसर भी जानलेवा हो सकता है, सही ब्रेन बात। हेमरेज भी जानलेवा होता है। अब दिल को छोड़कर बाकी पूरी बॉडी की जो एंजियोग्राफी है वो इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट के पास है, फ्रॉम हेड टू टो, ईच एंड एवरीथिंग। यानी स्टार्टिंग फ्रॉम ब्रेन, हेड एंड नेक, गर्दन के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रहा है, चेस्ट में टीबी हमारे यहाँ बहुत कॉमन है, उससे लोग खून की उल्टियाँ करते हैं, हेमोप्टेसिस जिसको कहते हैं, उसको अगर रोकना हो तो या तो आप सर्जरी करें, पूरा लंग निकालें उसका सेगमेंट, या फिर इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट एंजियोग्राफी करके उस खून की नालियों को बंद कर देता है। किडनी, लिवर, बोन, तो हेड टू टो ज़्यादातर बीमारियां जो कि जिस्म में होती हैं, कैंसर हो या नॉन कैंसरस हो, अब कई एक बीमारियों का इलाज जो है वो इंटरवेंशन रेडियोलॉजी के ज़रिए मुमकिन है, बग़ैर सर्जरी के। गो के सर्जरी भी इम्पॉर्टेंट है और बहुत सी मरतबा हम खुद रेफ़र करते हैं कि आप सर्जरी करवाएं, ये इंटरवेंशन रेडियोलॉजी से ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है। लेकिन कुछ केसेस या कई केसेस में ऐसा हम कह सकते हैं कि इंटरवेंशन रेडियोलॉजी फार अहेड फ्रॉम सर्जरी। बिल्कुल। मतलब बिल्कुल हम ये कह सकते हैं ज़ाहिर है जो पहले के ज़माने में इतने बड़े बड़े कट्स लगते थे जी, और लोग उसमें एक अजीब से खौफ में ही रहते बिल्कुल। थे। तो अब हम देखें तो ये सब कुछ बहुत आसान। आसान भी है, कॉस्ट इफ़ेक्टिव भी है। यानी इनिशियल कॉस्ट इंटरवेंशन रेडियोलॉजी प्रोसीजर्स की लगती ज़्यादा है, लेकिन अगर आप टोटल कॉस्ट एवलुएट करेंगे, फॉर एग्जांपल हमने अभी एक एग्जांपल दी है फाइब्रॉइड एम्बोलाइजेशन की, कि सही। यूट्रस में फाइब्रॉइड है। अगर सर्जरी करें तो अगर वो वर्किंग वुमेन है ख़ास तौर पर, या अगर मदर भी है, एक होम मेकर है, तो वो उसकी जो डिसेबिलिटी है आफ्टर रिकवरी सर्जरी, रेट। रिकवरी हाँ। जो है, हॉस्पिटलाइजेशन 2 to 3 days फॉलोड बाय 7 to 8 days रिकवरी। ठीक है, तो ये टाइम उसका काफ़ी ज़्यादा है। इसकी कॉस्ट कैलकुलेट अगर आप करेंगे, खुदा न करे इन्फेक्शन हो गया तो एंटीबायोटिक्स। इंटरवेंशन रेडियोलॉजी में सेम डे प्रोसीजर होता है, नेक्स्ट डे मॉर्निंग डिस्चार्ज हो जाते हैं, तो मेजॉरिटी ऑफ टाइम इट्स अ डे केयर प्रोसीजर। या वेरिकोज वेन है मिसाल के तौर पर, जो रगें टांगों में फूल जी जाती हैं, बिल्कुल। लोगों को बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है, हमारे यहाँ भी बहुत ज़्यादा कॉमन है। पहले उसकी सर्जरी होती थी। आप सोचें कि थाई से लेके और एंकल तक पूरी जो जो रगें हैं, फैली हुई वेन्स हैं, उनको वो सर्जरी करके निकालते थे, जो अब भी निकालते हैं, सही बात। निकाल सकते हैं। लेकिन ये वही वेन होती है जो हार्ट ब्लॉक के अंदर भी बाज़ मरतबा जिसको हम कहते हैं बाईपास ऑपरेशन, उसमें यूज़ होती थी।
تو یہ ایک اگر اضافی وین ہے اور یہ پھیل گئی ہے تو اس کا علاج جب ہم انٹرونشن ریڈیولوجسٹ کرتا ہے ہم ایبلیٹ کر دیتے ہیں، اندر ہی جلا دیتے ہیں اس کو. جب وہ اندر جل جاتی ہے تو پرابلم سالو ہو جاتا ہے. تو ہاسپٹلائزیشن کی جو کاسٹ ہے یا آپ کی ڈسیبلٹی کی جو پیشنٹ کی کاسٹ ہے وہ کافی زیادہ ہوتی ہے بہت سی مرتبہ. تو اپ فرنٹ کاسٹ نسبتاً آپ سمجھ لیں کہ سرجری کی 70 ہے تو اس کی 100 ہوتی ہے. دیر از اے لٹل بٹ ڈفرینس بٹوین دا انیشیل کاسٹ آف دی ٹریٹمنٹ. کیوں؟ اور اس کی بھی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ انٹرونشن ریڈیولوجی مہنگی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ سامان ہمارا کچھ بھی نہیں بنتا پاکستان میں، سارا سامان امپورٹ ہوتا ہے. اینڈ ناؤ گورنمنٹ ہیز یو نو so many taxes are there, so the cost of every product has gone up to like skies. So that's the reason کہ بہت زیادہ مہنگے لگتا ایسا ہے کہ مہنگا پروسیجر ہے، لیکن ان فیکٹ اگر آپ ٹوٹل کاسٹ ایولیشن کریں گے تو کافی مناسب بالکل رہتا ہے. کیونکہ ڈاکٹر کاشف اگر ہم اوور آل کاسٹ کی بات کریں تو آپ وہاں پر ہاسپٹل کا اسٹے بھی ایڈ کر رہے جی ہیں جب نارمل سرجری ہے، تو دیر آر ادر ایکسپینسز آلسو، تو وہ اسی کے تھرو اگر جی ہاں. منیمائز ہو جاتے ہیں. نہیں، ہمیں اس میں یہ ہوگا کہ فیوچر میں اگر کبھی ہمارے ہاں بننا شروع ہو گئے پروڈکٹس یا چائنیز کمپنیز اب مارکیٹ میں ان ہو رہی ہیں اور ہماری یہاں ڈریپ تھوڑی سی ریگولیشنز بہتر کر دے، گورنمنٹ کچھ ٹیکسز کم کر دے تو یہ کاسٹ کافی کم ہو سکتی ہے. کاسٹ جو اوور ہیڈز ہیں ہاسپٹلس کے وہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہیں، اور یہ بہت کامن کوشچن ہے، ہم سے بہت کوشچن میں مجھ سے تو بہت زیادہ لوگ، اب ماشاء اللہ لوگ پڑھے لکھے بھی ہیں، سمجھدار بھی ہیں، تو لوگ پوچھتے ہیں کہ کیوں ڈاکٹر صاحب یہ مہنگا کیوں ہے؟ مثال کے طور پہ سرجری کی کاسٹ 70,000 ہے تو اس کی 1 لاکھ ہے فار ایگزامپل، تو کہتے ہیں 30,000 کا ڈفرینس کیوں ہے؟ تو اب ان کو یہ سمجھاتے ہیں ہم کہ ریزن یہ ہے، جس دن ہم نے خود بنانا شروع کر دی اپنی چیز، جب ہم جے ایف تھنڈر بنا سکتے ہیں وائی ناٹ، صحیح بات کہ ہم جو ہے ایک اسٹینڈ بنا لیں، ہم کیتھیٹر بنا لیں، اور یقین کریں بہت سمپل چیزیں ہیں، فوکس نہیں ہے ہمارا. صحیح بات ہے. اور یقین کریں کہ جو ہماری فارماسیوٹیکل انڈسٹری بھی ہے، ایسی ایسی ادویات پاکستان میں ہی بن رہی ہیں، اگر اس طرف بھی دھیان دیا جائے تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. بالکل آپ صحیح کہا. دیکھیں ڈاکٹر صاحب، آئی تھنک جو سب سے امپورٹنٹ اوور آل کاسٹ کی بھی بات نہیں کریں، ریکوری از سو کوئک. جی ہاں، ٹھیک ہے نا، کون بستر کے اوپر سارا وقت بیٹھنا بالکل چاہتا بالکل، ہے. وہ سیم ڈے آپ کا ڈے کیئر پروسیجرز ہوتے ہیں میجورٹی. کچھ سوالات یہاں پر بھی ہیں میں، لیکن اوور آل ہم ڈفرینٹ بڑے بڑے ٹاپکس کو کور کر لیتے ہیں. سب سے پہلے کہ کینسر کے بہت سارے امراض میں کس طرح انٹرونشنلی ریڈیولوجسٹ اس پہ ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، اور ساتھ میں یہ جو پیٹ اسکین کا بھی سوال تھا کہ بہت دفعہ پیٹ اسکین دکھاتا ہے کہ کینسر کلیئر ہے لیکن فوراً ہی کچھ دنوں میں واپس آ جاتا ہے. تو کیا پیٹ اسکین کی مشین میں خرابی ہوتی ہے یا کچھ اور مسائل ہیں اس کے پیچھے؟ اچھا، پہلے ہم کینسر کی ٹریٹمنٹ سے ریلیٹڈ جو بات ہے وہ کر لیتے ہیں. کینسر جو ہے وہ بنیادی طور پہ ایب نارمل ٹیشوز ہیں باڈی کے اندر جو باڈی کے خلاف کام کرتے ہیں، اور ایک نارمل کے اندر ایک ایب نارمل ٹیشو ڈیولپ ہو جاتا ہے، چاہے وہ برین ہو، چاہے بون ہو، چاہے وہ پھیپڑا ہو، ہمارا لیور ہو، کسی بھی باڈی پارٹ کے اندر کینسر ڈیولپ ہو سکتا ہے. اس کی وجوہات بہت ساری ہیں، میں نے پہلے بھی کئی پروگرام ریکارڈ کروائے اس کے اوپر، اور لوگ اویئرنیس کے پروگرام کرتے رہتے ہیں. انٹرنیٹ پہ بہت مٹیریل اس حوالے سے موجود ہے، لوگ پڑھ سکتے ہیں. ہمارے پاس ٹائم مختصر ہوتا ہے تو اس کی وجوہات جو ہیں وہ ہمارے سامعین ضرور جاننا چاہیے ہر شخص کو، اور اس سے بچنا چاہیے. کچھ تو قدرتی وجوہات ہیں جینیاتی، لیکن زیادہ تر جو ہیں وہ مین میڈ پرابلمز ہیں جن کی وجہ سے کینسر اس دور میں بہت زیادہ کامن ہو گیا ہے. خاص طور پہ بریسٹ کینسر پاکستان میں یہ راکٹ، بالکل اسکائی راکٹ ہو چکا ہے. دنیا میں ہائیسٹ پریویلنسز جن کنٹریز میں ہیں اس میں پاکستان بھی آ گیا ہے. اسی طریقے سے ایجپٹ کے بعد شاید پاکستان 3rd یا 4th کنٹری ہے جہاں پہ لیور کینسر بہت ہے، اور اس کی وجہ ہمیں پتہ ہے ہیپیٹائٹس بی اینڈ سی ہے، اور اس کی وجہ ہے خون کے انتقال خون جو بغیر اسکریننگ کے ہو جائے، یا گندی سرنجز کا استعمال، یا نشہ کرنے والے لوگ، اور اسی طریقے سے بہت سارے اور وجوہات ہیں. تو کینسر کے اسباب تو بہت سارے ہو سکتے ہیں. کینسر میں انٹرونشن ریڈیولوجی بہت ہی ایک میجر کنٹریبیوشن اب کر رہا ہے. میں مثال سے سمجھا دیتا ہوں. لیور کینسر اگر ہو گیا کسی کو اور وہ ابھی انیشیل فیس میں ہے تو ایک آپشن یہ ہے کہ اس کو سرجری کر کے لیور کا وہ سیگمنٹ ہی نکال دیں. ہم کیا آفر کرتے ہیں، پچھلے 20 سال سے موسٹ ایڈوانس ٹیکنیکس آ گئی ہیں. ایک بہت باریک سوئی ہم الٹرا ساؤنڈ میں دیکھتے ہوئے کینسر کے درمیانی حصے میں لے جاتے ہیں، اور اس پورے حصے کو ریڈیو فریکوینسی ایبلیجن یا مائکرو ویو، یہ جو ہم گھر میں مائکرو ویو نہیں ہوتا، ایگزیکٹلی دا سیم مائکرو ویو ہم وہاں پہ یوز کرتے ہیں. یعنی یہ والا مائکرو ویو نہیں، اس ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہیں. اس کے جنریٹر آتے ہیں جو کہ بہت ہائیلی ایڈوانس جنریٹرز ہوتے ہیں جو بڑی پریسائز انرجی کو اس یعنی ایک خاص ڈائمیٹر میں ڈیلیور کرتے ہیں.
فار ایگزامپل 3 سینٹی میٹر کا کینسر ہے تو 4 سینٹی میٹر کے ڈائی میٹر میں ہم مائکرو ویوز کو بھیجیں گے. وہ ویوز اس لوکل ایریا کے اندر بہت زیادہ ہائی ہیٹ پروڈیوس کرے گی, ہیٹ سے کینسر سیلز ختم ہو جائیں گے. سو اٹس جسٹ لائک کہ آپ نے سرجری کر دی اس کی. اس کو فریز کر دیا ہم نے. فریز بھی کر سکتے ہیں اور برن بھی کر سکتے ہیں. اچھا برن. جب فریز کرتے ہیں اس کو کرائیو ایبلیشن کہتے ہیں, یعنی اس کو ہم نے ٹھنڈا کر دیا 176 ڈگری -176 اور -170 ڈگری پہ ہم فریز کر دیتے ہیں تو کینسر مطلب ختم ہو جاتا ہے. اور اگر اس کو ہم 120 ڈگری سینٹی گریڈ پہ برن کر دیں تو وہ برن ہو جاتا ہے. تو یہ دونوں ٹیکنالوجیز پاکستان میں بھی موجود ہیں. مجھے خود کرتے ہوئے 15 سال ہو گئے ہیں الحمدللہ کرتے ہوئے, آپ سوچیں. لیکن اب لوگوں میں اویئرنیس زیادہ آ رہی ہے, لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ سرجری کے بغیر بھی. اسی طرح کڈنی کے اندر خدا نہ کرے کسی کو کینسر ہے. اچھا اس میں بس فرق یہ ہوتا ہے کہ اگر کینسر بہت زیادہ پھیل گیا ہے تو پھر انٹرونشنل ریڈیولوجی کی جو ٹریٹمنٹ آپشن ہے وہ محدود ہو جاتے ہیں. سو دس از ویری امپورٹنٹ ٹو ڈائگنوز ارلی, ٹو ٹریٹ ارلی. یعنی جب ہم فرسٹ اور سیکنڈ سٹیج پہ ہوں تو پھر بہت اچھا ہے اور 100% ہے, مطلب ریزلٹ اس کا 100% ہے کہ برن ہو گیا دین اینڈ دیر. اچھا ابھی آپ نے اسٹارٹنگ میں اس سوال کے کہا کہ پاکستان میں بریسٹ کینسر بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے, تو بریسٹ کینسر میں اس کی کیسے ہیلپ آؤٹ, اس کا تو پروسیجر ہی ٹریٹمنٹ کا ڈفرینٹ ہے بالکل. جی, بریسٹ کینسر میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جس سے ہمارے جو سامعین ہے یا عوام ڈرتی ہے وہ بایوپسی ہے. بایوپسی انٹرونشن ریڈیولوجسٹ ہی عام طور پہ آفر کرتے ہیں, اور جتنی جلدی میموگرام کروایا جائے, جیسے فار ایگزامپل 40 ایئرس سے اوپر ہماری جتنی بھی بہنیں ہیں, ہماری امیاں ہیں گھروں میں ہیں, ان سب کی اسکریننگ ہونی چاہیے. میموگرام اینول ہونا چاہیے. اس میں جتنی جلدی آپ اس کو پک کر لیں گے میموگرام پہ, جتنی جلدی بایوپسی ہو جائے گی. بایوپسی سے کوئی کینسر نہیں پھیلتا. یہ میں 1000 مرتبہ یہ بات کہہ چکا ہوں اور یہ کہیں پروون نہیں ہے یہ بات, لیکن ہمارے یہاں اتنی, آپ یقین کریں کہ ہر مریض یہ کہتا ہے بایوپسی سے کینسر پھیلے گا, تو نہیں پھیلتا کینسر. بہت کم کینسر ایسے ہیں جن کو اگر چھیڑا جائے تو وہ تھوڑا سا ایکسٹینڈ ضرور کرتے ہیں. وہ ہزاروں میں سے کوئی ایک پیشنٹ ہے. اب ان ہزاروں میں سے ایک نقصان کی وجہ سے ہزاروں لوگوں کو رسک پہ نہیں ڈالا جا سکتا. تو ہمیں ایگریسو, دیکھیں یہ دور ایسا ہے کہ جس میں بیماریاں بھی ایڈوانس ہیں, جنگیں ایڈوانس ہیں, بچے ایڈوانس ہیں, روحیں جو ہے نا جتنی لیٹ آ رہی ہیں اوپر سے دنیا میں اتنی ایڈوانس ہیں. میں اپنا بچپن یاد کروں, اپنے بچوں کو دیکھوں تو میں کہتا ہوں کہ 10 اور 20 کا شاید فرق ہے, یا اب 30 اور 10 کا فرق آ گیا. میں 10 پہ تھا تو آج بچہ 30 پہ کھڑا ہوا ہے. اپنی نالج, انفارمیشن, سمجھ کے اعتبار سے, ٹیکنالوجی, جب ہر چیز ایڈوانس ہے تو ہم اپنی اپروچ جو ہماری ٹریٹمنٹ کی ہے اس میں کیوں سلو ہو جاتے ہیں. اس میں بھی ایڈوانس ہونا چاہیے. دیکھیں ایک خاتون کھاڑی کا 25,000 کا اگر جوڑا خرید سکتی ہے, وائی ناٹ ٹو اسپینڈ اونلی 5,000 فار اسکریننگ, ایک سال میں, وہ بھی اپنے بریسٹ کینسر کے لیے. تو یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ ہیلتھ جان ہے تو جہان ہے. اگر ہیلتھ نہیں ہے تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے, کتنا ہی پیسہ ہو ہم ایک ہیلتھ کو خرید نہیں سکتے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنا ارلی ڈائگنوز کریں گے تو ڈائگنوسس میں انٹرونشن ریڈیولوجی کا رول آ جاتا ہے, خاص طور پہ کینسر کی ارلی ڈائگنوسس میں, اور امیجنگ کا بھی رول آ جاتا ہے. تو جتنا جلدی ہم ڈائگنوز کریں گے. اچھا بریسٹ کینسر کی جہاں تک بات ہے, اس کا جس کو گولڈ اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ از سرجری, ٹھیک ہے, لیکن اس میں بایوپسی اور اس سے ریلیٹڈ اگر FNAC ایک اور کہلاتا ہے, یعنی ہم چھوٹے چھوٹے سیلز نکالتے ہیں, وہ بھی انٹرونشن ریڈیولوجسٹ کرتا ہے. باقی لیور کے اندر 100% کیور ہم انیشیل اسٹیج کے اوپر کہتے ہیں. لیور کینسر ہے, کسی طرح سے آسٹیائڈ آسٹیوما ایک ٹیومر ہوتا ہے بون کا, بچوں میں ہوتا ہے, بہت کم ہے. پوری دنیا میں گولڈ اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ از ایبلیشن, یعنی آپ ایک باریک سی نیڈل لے کے جاتے ہیں CT اسکین میں دیکھتے ہوئے اور اس کو جلا دیتے ہیں, اور کسی آپریشن کی ضرورت نہیں پڑتی. کیونکہ جب ہم بات کر رہے تھے بون اینڈ جوائنٹس میں, تو اس میں ہی یہ چیز آ جاتی ہے. میں مسکولو اسکیلیٹل انٹرونشنز, یعنی اسٹینڈرڈ مسکولو اسکیلیٹل انٹرونشنز, جس کو جوڑ پٹھوں اور ہڈی کا جو انٹرونشن ریڈیولوجسٹ ہوتا ہے, میں وہ ہوں, اور سرٹیفائڈ شاید پاکستان میں 1-2 ہی ہوں گے, ان میں سے میں بھی ہوں. اس کی اپلیکیشن کیسے, کہاں اس کی اپلیکیشن بہت کامن ہے اور اتنی امیزنگ ہے کہ آپ حیران ہو جاتے ہیں. پیشنٹ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ کیا کیا آپ نے. مثال کے طور پہ فروزن شولڈر از ویری کامن, کہ شولڈر لوگوں کا جم جاتا ہے, جو کندھا ہے وہ جم جاتا ہے اور ان کی موومنٹ ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے. اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ اس میں ایک لوکل اینستھیزیا الٹرا ساؤنڈ میں دیکھتے ہوئے جوائنٹ کے اندر انجیکٹ کرتے ہیں, جوائنٹ کو انفلیٹ کرتے ہیں, پھلاتے ہیں, اور روٹیٹری موومنٹ جو جوائنٹ پہ کروا دیتے ہیں. تو ان کی جو ریسٹرکٹیڈ موومنٹس ہیں وہ ود ان 5 to 10 منٹس وہ ہیل ہو جاتی ہیں.
चाहे जितना भी पुराना मर्ज जितना भी पुराना हो, पुराना में ही होता है आमतौर पे, तो क्रॉनिक ही होता है। तो ये 5 से 10, अभी मेरे अपने कज़न आया हुआ था कतर से, वो खुद करवा के गया है, तो अगले दिन मैंने उसको कॉल किया, मैंने कहा कैसे हो भाई, कह रहा है यार पता ही नहीं चल रहा। इसी जादू हो तरह गया से होगा। जादू ही होता है, बिल्कुल क्योंकि आपके लिटरली। आपके देखिए जो सबसे ज्यादा स्ट्रेस में चीज आती है ना, आपके शोल्डर शोल्डर है। आते हैं। मूवी भी, हमारे वीडियो भी लोग हाँ, देख रहे हैं, जी जी। तो मतलब सम टाइम आप पूरा दिन काम लोग कर हाथ रहे नहीं हैं, उठा सकते हाँ, ना, तो हाथ ये नहीं उठा तकलीफ हो सकते जाती बिल्कुल। है। इसी तरह टेनिस एल्बो बड़ा कॉमन है ना, हाँ, टेनिस एल्बो जो लोग ऑफिस वर्क करते हैं, खासतौर पे माउस जो लोग लैपटॉप, चलाते हैं, हाँ, लैपटॉप पे काम करते हैं, टेनिस एल्बो आप फिजियोथेरेपी भी करवाएं, बिल्कुल करवाएं, दवाइयाँ लें, लेकिन आप दवाई कब तक खाएंगे? सही तो बात। हम बहुत सिंपल एक प्रोसीजर है, ड्राई नीडलिंग या ड्राई फेनेस्ट्रेशन कहलाती है। इसमें एक बारीक नीडल अंदर ले जाके हम जो जो टेंडन है उसके अंदर कैल्सिफिकेशन होती है, उसको तोड़ देते हैं। पेन तो नहीं होता? मिनिमल सा, बहुत मिनिमल, जितना पेन आप बर्दाश्त कर रहे हैं उससे 1/10 पेन तो होता है सुन ट्रीटमेंट। करते हैं इसको? सुन करके ही अच्छा, करते हैं, ठीक है। सारे काम सुन करके होता है। अच्छा, इंटरवेंशन सही। रेडियोलॉजी में सही। कोई काम बगैर सुन किए नहीं होता है, ठीक और है। लेकिन लोकल एनेस्थीसिया, लेकिन दिस इज नॉट। अमेजिंग डॉक्टर जी साहब। हाँ। इसी तरह प्लांटर फेशियाइटिस कितना कॉमन है, लोग साल हर साल इसमें मुब्तला हैं कि सुबह उठे, पैर रखा, तकलीफ हुई, बहुत दर्द है, चला नहीं जा रहा। प्लांटर फेशियाइटिस में भी हम इसी तरीके का ट्रीटमेंट ऑप्शन जो है ऑफर करते हैं, कि बाज़ मरतबा स्टेरॉइड इंजेक्शन भी लगाते हैं, इंट्रा आर्टिकुलर इंजेक्शन लगाते हैं। अभी दुबई से हमारे पास पेशेंट आई, अम्मा जी 3 साल से सो नहीं पा रही हैं, नी आर्थराइटिस है, बहुत क्रॉनिक है, 78 ईयर हैं, सर्जरी हो नहीं सकती है, बेटा बाहर है, हर तरह से अफोर्ड कर सकता है, लेकिन माँ को सुला नहीं पा रहा है। तो ही कॉन्टेक्टेड मी थ्रू लिंक्डइन, ही सेड के डॉक्टर साहब कुछ आप कर दें बस मेरी माँ के लिए, कुछ वो सो जाएं किसी तरह। मैंने कहा ठीक है जी आप आएँ। वी ऑफर्ड हर जेनिकुलर नर्व एब्लेजन, यानी ये जो नी के अंदर जो नर्व पेन सेंसेशन को दिमाग तक पहुंचाते हैं, उसको हमने बर्न किया विद वेरी हाईली एडवांस इक्विपमेंट, जिसको हम कहते हैं अगेन रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेजन। उसके ज़रिए हमने नर्व को बगैर सर्जरी के एब्लेट किया। नाउ शी इज़ फाइन, दे वेंट बैक, और अल्हम्दुलिल्लाह हर दूसरे हफ्ते मेरी बात होती है उनसे, और वो बहुत दुआएं दे रही होती है कि डॉक्टर कम से कम मैं सोने के काबिल हूँ। मतलब डॉक्टर साहब ये वाली बात ना मैं इतने शोज करती हूँ, लेकिन वाकई में मुझे नहीं पता था कि बोन्स एंड जॉइंट्स में इसका वाकई में लोगों को जी नहीं जी पता। जी नहीं फ्रोजन शोल्डर के लिए लोग सारी जिंदगी अपनी फिजियोथेरेपी कराकर फिजियोथेरेपी आखिर में थक हार जाते हैं जी, कि ना कपड़े भी नहीं चेंज कर पाते। बिल्कुल तो ऐसे। एक कॉल देते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन? ये पूछना था कि रीढ़ की हड्डी में किसी को अगर तकलीफ हो जाए तो इसका इलाज इस तरीके से हो जाता है? रीढ़ की हड्डी में अगर किसी को मसला रीढ़ हो की जाए, हड्डी में किसी वजह से अगर तकलीफ है, हाँ, हर तरह का इलाज करा लिया तो वो सही नहीं हो रहा है, तो इस तरीके से हो सकता है? और डॉक्टर साहब का नाम बता दें और वो मुलाकात के वो टाइमिंग्स हैं जो जहाँ बैठते हैं वो बता दें। अच्छा जी, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर काशिफ शाजली, और कहाँ पे? ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल, हाँ, नॉर्थ नाज़िमाबाद में मैं ओपीडी करता हूँ, पीर से लेकर जुमेरात तक दोपहर 2 बजे से 4 बजे के दरमियान, ठीक है दोपहर 2 से 4। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, रीढ़ की हड्डी में के मसाइल भी इसके ज़रिए हल हो सकते हैं? देखें, जो सवाल बहुत अहम है, बहुत कॉमन है ना, ये बहुत ही ज़्यादा एक कॉमन बीमारी है कि लोगों को कमर का दर्द है। सबसे पहले हमें ये देखना पड़ता है कमर का दर्द हो क्यों रहा है, ठीक है। आमतौर पे लोग समझते हैं कि कमर का दर्द डिस्क निकलने से होता है, लेकिन हकीकत ये है कि डिस्क निकलने से जो दर्द होता है उसको अर्कुन निसा या शियाटिका कहते हैं। वो बड़ा टिपिकल पेन होता है जो कि कमर से निकलता है और नीचे पिंडली तक जा रहा होता है, ख़ास ट्रैक होता है उसका। आमतौर पे कमर के दर्द हमारे पोस्चर रिलेटेड हैं, हमारे लाइफस्टाइल रिलेटेड हैं। हमारे यहाँ कराची में ख़ास तौर पे जो रोडों का हाल है, मैं गवर्नमेंट से इल्तिजा करूँगा कि प्लीज़ रोड ठीक कर दें। लोगों के लाखों करोड़ों रुपए सिर्फ दवाइयों पे इस वजह से लग रहे हैं कि उनकी कमर का दर्द है। सही तो बात। कमर का आए दर्द जो करें। है, और लॉन्ग ड्राइव्स, आप यकीन करें कल भी मेरी कोई 3 घंटे की ड्राइव हुई है सिर्फ 2-3 जगह जाने में। तो अगर रोड अच्छे हों, कुशादा हों, हमें ये बात कहीं और निकल जाएगी, हमें ये रेड बहुत ग्रीन ज़रूरी है बसेस नहीं बताना। चाहिए। हाँ, हमें रोड बड़े सही कर दें। कराची जैसे रोड, मैंने जी 27 मुल्क दुनिया के देखे हैं, रहा हूँ, यहाँ यूरोप में जैसी रहा हूँ, खूबसूरत सड़कें नहीं देखी इतनी होंगी। चौड़ी रोडें मैंने नहीं देखी। इन रोडों को सिर्फ साफ कर दें, इंक्रोचमेंट खत्म कर दें, इन पे लाइनें खींच दें, लैन बन जाए। कैमरे आपने लगाए, थैंक यू वेरी मच, कैमरे लगाएं, इसके थोड़ी फीस कम कर दें जुर्मानों की, सही बात है। और लेकिन रोड तो सही कर दें, रोड थोड़ी। सही कर दें, सही तो बात। उससे कम से कम ये होगा कि लोगों की जो कमर के, देखें बहुत ज़्यादा कराची में स्ट्रेस है,
ड्राइविंग स्ट्रेस है, बाइकर्स का बेचारों का कितना हाल है, आप देखें कि वो जब इतने बड़े बड़े गड्ढे पड़े हुए हैं रोडों के ऊपर, तो पहले ये देखना पड़ता है कि क्या है। दूसरा ये कि इंटरवेंशन रेडियोलॉजी क्या ऑप्शन कर देता है, दो ऑप्शंस हैं। एक इसमें ओजोन थेरेपी आती है जो कि कराची में लोग ऑफर करते हैं। ओजोन थेरेपी में डिस्क अगर बड़ी है तो उसके अंदर ओजोन इंजेक्ट की जाती है। ओजोन इज़ अ काइंड ऑफ ऑक्सीजन, तो उससे उसका वॉल्यूम थोड़ा सा कम हो जाता है। ऑल्दो दिस इज़ नॉट अ वेरी स्टैंडर्डाइज्ड ट्रीटमेंट, लेकिन लोग इस ऑप्शन को भी ऑफ़र करते हैं। इसके अलावा स्टेरॉयड इंजेक्शन हैं, अगर जॉइंट के अंदर अगर कोई क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन या सोजिश आ गई है तो उसमें बाज़ मरतबा हम ऑफ़र करते हैं, लेकिन प्राइमरीली जो डिस्क है उसकी सर्जरी न्यूरोसर्जन का काम है, तो हम खुद भी रेफर न्यूरोसर्जन को ही करते हैं सारे केसेस। ठीक है, हमने काफ़ी डिटेल में बात की किस किस मर्ज़ में इसकी अहमियत है और सर्जरी करने की भी ज़रूरत नहीं है, और आराम से आप बड़ी से बड़ी डिज़ीज़ को भी इसके ज़रिए आप कंट्रोल कर सकते हैं और इसका इलाज हो सकता है। स्पेशली डॉक्टर साहब कैंसर के मामले में मैं कहूँगी कि वाकई इसकी बड़ी अहमियत है। और आपने ये जो जॉइंट्स और आपके बोन से बताया, इट्स वेरी न्यू टू मी, और मैं समझती हूँ कि जो हमारा पॉस्चर है इस वक्त, मेरे ख्याल में आधी आवाम तो ऐसी होगी जो इस वक्त ऑफिस में काम करती है और सारा दिन एक ही स्टिल पोजीशन में रहती है, ठीक है, उनको शायद याद भी नहीं रहता कि ऊपर हाथ भी उठाना है कि नहीं उठाना, तो बिल्कुल इसके सारे मसले हल आप कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मर्द हजरात की एक कॉमन हेल्थ की अगर मैं बात करूं तो उसमें इसकी एप्लीकेशन कहाँ कहाँ आती है? देखें, जो वुमेन हेल्थ, जैसे हमने यूट्रस की बात की है ना, जिसमें प्रेगनेंसी रिलेटेड इश्यूज भी आ जाते हैं। अच्छा, एक चीज़ रह गई थी वुमेन हेल्थ में, फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज, ये बहुत कॉमन रीज़न है इनफर्टिलिटी का, प्राइमरी इनफर्टिलिटी का, ठीक है। उसमें भी इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट उसकी रीकैनालाइजेशन ऑफर करता है। हम लोग रीकैनालाइजेशन करते हैं, यानी जो ट्यूब्स होती हैं अगर वो बंद हैं, हिस्टेरोसल्फिंगोग्राम एक टेस्ट होता है जिससे पता चलता है कि ट्यूब्स ओपन हैं कि नहीं है। तो अगर वो ट्यूब्स बंद हैं तो उसको हम खोल सकते हैं। हम एक बारीक तार डालते हैं जिससे वो ट्यूब खुल जाती है और 6 से 8 महीने के अंदर फिर ट्राई की जा सकती है कि प्रेगनेंसी हो जाए। और कई सारे 50% और मोर देन 50% केसेस के अंदर ये लोग कंसीव कर लेते हैं। अच्छा, ये फैलोपियन ट्यूब रिकैनालाइजेशन जो है वो वुमेन रिलेटेड है। अब हम मैन पे बात करते हैं। अब इनफर्टिलिटी का मसला तो मर्दों में भी है, यानी बांझपन जिसको कहते हैं। बहुत सारे हमारे पास पेयर्स ऐसे आते हैं जिनके अंदर बांझपन मर्द में होता है, औरत में नहीं होता। अब ये भी एक बहुत बड़ी हमारे यहाँ एक जिसको कहते हैं कि मिथ है कि जी सिर्फ औरत में ही बांझपन का मर्ज होता है, जबकि ऐसा नहीं है। एक बड़ी मिकदार में मर्दों में भी बांझपन होता है। और बांझपन मर्दों का क्या होता है कि उनके जो स्पर्म काउंट होते हैं, यानी जो जसीमे, जो तौलीदी जसीमे हैं, उनकी मिकदार कम होती है या ज़ीरो होती है। ऐसे इसके असबाब होते हैं। उसमें जो मोस्ट कॉमन रीज़न है वो वेंस का फैला हुआ है। एबनॉर्मल वेंस बन जाती हैं जिससे जो प्रोडक्शन है स्पर्म की वो कम हो जाती है या बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। उन वेंस को हम वेरिकोसील कहते हैं। उस वेरिकोसील की भी सर्जरी का भी ऑप्शन है। और अब जदीद तरीका इलाज जो है इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट ऑफर करता है बग़ैर सर्जरी के एम्बोलाइजेशन। ये पूरी दुनिया में होती है, चाहे एम्बोलाइजेशन करवा लें या सर्जरी करा लें, तो जो स्पर्म काउंट है वो बढ़ना शुरू हो जाता है और इसके बाद फिर प्रेगनेंसी के इम्कानात बढ़ जाते हैं। तो जो मेरे ये पैगाम है अपने सामीन के लिए कि आपकी फैमिली में या आपके रिश्तेदारों में, फ्रेंड सर्किल में अगर कोई इनफर्टिलिटी का केस है तो उसको, मर्द को ये बात समझना चाहिए ना, एक्सेप्ट इट, कि उसमें भी प्रॉब्लम हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि बेचारी औरत ही सारे ताने और कोसने सुनते रहे। हमारे यहाँ तो दो चार महीने में ही एक्सपेक्टेशन हो जाती है फैमिली की तरफ से कि जी अब प्रेगनेंसी क्यों नहीं हो रही। और मेजॉरिटी ऑफ टाइम हमने जो ऑब्ज़र्व किया है, दैट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, कि ब्लेम गेम होता है। और फिर छोटी मोटी भी कोई चीज़ अगर खातून में निकल आए तो सारा जोर इस पे होता है कि इसकी वजह से हो रहा है। मालूम हुआ कि एक छोटा सा फाइब्रॉइड है, तो फाइब्रॉइड डजंट मीन कि उसको प्रेगनेंसी नहीं होगी। तो मालूम हुआ कि कई साल प्रेगनेंसी नहीं हुई और 5 साल बाद किसी अक्लमंद आदमी ने कहा कि भाई तुम अपना तो कराओ टेस्ट। जब अपना टेस्ट कराया तो मालूम हुआ कि मर्द साहब जो है उन्हीं का प्रॉब्लम था। और वो औरत कितने ताने सुनती रही, कितने उसने मुसीबत। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे समाजी माशरे में। तो हमारे समाज में तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक एस्पेक्ट है मैन हेल्थ का। इसी तरह इरेक्टाइल डिस्फंक्शन एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है जो बहुत ज़्यादा मिसलीड है पाकिस्तान के अंदर। और हकीमों, सॉरी मैं वर्ड यूज़ कर गया, हकीमों का जो सो कॉल्ड है, बहुत अच्छे हकीम मेरे अपने दोस्त हैं जो बहुत क्वालिफाइड हैं, दे आर वेरी गुड इन सर्टेन कंडीशंस ऑफ मैन एंड वुमेन हेल्थ, या ओवरऑल जर्नल उनकी बहुत अच्छी दवाइयाँ होती हैं। मैं आई डोंट वांट टू डिस्करेज जो प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन जो क्वैक्स हैं
انہوں نے اس مسئلے کو بہت زیادہ خراب کر دیا ہے. اینڈ ایوری مین از تھنکنگ کہ یار وہ کوئی امپرفیکٹ ہے, وہ ٹھیک نہیں ہے, اس کو یہ مسئلہ ہے, وہ مسئلہ ہے. دیواروں سے لے کے میرے خیال میں پاکستان میں سب سے زیادہ چوکنگ اسی چیز کی یہی ہوئی ہے. ہے. اور آپ یقین کریں یہ سارے آئی ایم سوری ٹو سے کہ میں مرد حضرات ایسے الفاظ بول بھی رہی ہوں کہ ہم خاموشی سے وہاں جانا تو پسند کرتے ہیں, جی ٹھیک ہے نا, کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے, ٹھیک ہے, اور لیکن ہم جو علاج ہے اس کی طرف نہیں جاتے. لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے, اور علاج کے واقعی وہ بیمار بھی ہیں کہ نہیں ہے. اس پہ میں نے سما چینل کے اوپر ایک کوئی 30 منٹس کی اپنی ٹاک ریکارڈ کروائی جس کو ملینز لوگ ویو کر چکے ہیں. اینڈ فرام انڈیا, فرام ایران, آپ اس پہ کمنٹس پڑھیں, لوگ کہتے ہیں ہمیں تو کبھی زندگی میں کسی نے یہ بات نہیں بتائی. سو مثلا ہر مرد بیمار نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور ہر کمزوری نہیں ہے. یہ ساری وقتی ہوتی ہیں, سائیکالوجیکل ہیں. دیر آر سو مینی فیکٹرس. موسٹ آف ٹائم دس از اونلی سائیکالوجیکل النس جو کہ مردوں میں آ جاتی ہے. اور وہ اگر پراپر اپنی ہیلتھ پہ توجہ دیں, لائف اسٹائل پہ توجہ دیں, اپنی اچھی ازدواجی زندگی, ایک دیکھیں ہماری ایک ازدواجی زندگی کا مطلب بھی صرف فزیکل ریلیشن ہے. اٹس اے میچ بٹوین اے مین اینڈ وومن. تو جب تک کہ وہ ذہنی ہم آہنگی سب چیزیں نہیں ہوتی, اس وقت تک یہ ساری ہیلتھ امپیئرڈ رہتی ہے. تو زیادہ تر کیسز میں کسی علاج کی ضرورت ہی نہیں ہوتی انفیکٹ. لیکن ہمارے یہاں ہر کوئی اپنا چورن معجون اور اس طرح کی چیزیں بیچ رہا ہے. تو لیکن کچھ کیسز جو کہ جینوئن ہوتے ہیں, جن کو الٹرا ساؤنڈ کر کے ہم پہ ڈائگنوز کرتے ہیں ویدر دے ہیو سم فزیکل پرابلم. تو دیر آر نمبر آف کیسز جہاں پہ فزیکل پرابلم ہوتی ہے, اس کو وینس لیک کہتے ہیں عام طور پر, جس میں اگین جو رگیں ہیں وہ پھیل جاتی ہیں اور وہ رگیں خون کو روکنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے. سو دا پریشر ود ان دا آرگن ڈراپس ڈاؤن, جس کی وجہ سے یہ پرابلم کریٹ ہو جاتا ہے. تو اس کی اب پاکستان میں پہلا کیس میں نے اتفاق سے کیا, اور وہ کیس بھی اتفاق سے جو ہے وہ بہت سکسیسفل رہا, اور اس نے بندے نے شادی کی اور اس کے بعد اس کے یہاں اولاد بھی ہوئی, اور ابھی بھی وہ کانٹیکٹ میں رہتے ہیں جسٹ لائک اے فیملی. اب ہمارا اچھا ان سے ریلیشن ہو گیا. سو دیر آر نمبر سرٹن کیسز کہ جہاں پہ ہم ٹریٹمنٹ آفر کرتے ہیں, اس کو وینس لیک ایمبولائزیشن کہتے ہیں. اور اب پاکستان میں اسلام آباد, لاہور, کراچی میں جہاں ہو رہی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ اس کی جو انیشیشن تھی وہ میرے ہی ہاتھوں سے ہوئی, اور مجھ سے ہی زیادہ تر لوگوں نے پوچھ کے انٹرونشنل ریڈیولوجسٹ نے یہ پروسیجر شروع کیا ہے. الحمدللہ اب لوگ کر رہے ہیں, لیکن میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ میرا ایک سوال ایڈ کروں گی, جیسے یورولوجسٹ کے پاس زیادہ تر جی جاتے ہیں, تو یورولوجسٹ ظاہر ہے وہ بھی سرجریز کر رہے ہوتے ہیں, تو کیا وہ بھی یہ سرجری کر سکتے ہیں یا ان کو آپ کی مدد کی ضرورت پڑتی ہے؟ ان کے پاس ایک سرجری امپلانٹ کا موجود رہتی ہے ہمیشہ, جیسے کہ ہمارے لمب امپلانٹ ہوتے ہیں تو اسی طرح آرگن امپلانٹ بھی ہوتے ہیں. تو آرگن امپلانٹ جو ہے وہ یورولوجسٹ آفر کرتے ہیں. ہمارا جو پروسیجر ہوتا ہے وہ عام طور پہ بریجنگ کے لیے ہوتا ہے, ٹو گیٹ سم ٹائم کہ 3 4 5 سال ہو جائیں. اگر کوئی لڑکا ہے 27 28 سال کا, ہی از فیسنگ دس پرابلم کہ اس کو ای ڈی ہے اور اس کو وینس لیک ہے, تو اس کے 4 5 6 سال وی ڈونٹ نو ایکچولی, ہمارے پاس جو میٹا انالیسس ایویڈنس موجود نہیں ہے کہ واٹ از دا ایکچوئل کلینکل آؤٹ کم, کہ کتنے عرصے تک یہ ٹھیک رہے گا, کتنا ٹھیک رہے گا, وی ڈونٹ نو. کیونکہ ابھی یہ پروسیجر 2014 میں پہلا ہوا پوری دنیا میں, اٹلی میں غالباً یا فرانس میں, اینڈ وی اسٹارٹیڈ ان پاکستان ان 2021 جسٹ آفٹر کووڈ. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. کیسا لگا کہ ریڈیو بہت سنتے ہیں اچھا, ویسے؟ کبھی گاڑی میں ہی سنتا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب. اور آج کی بہت ہی مفید گفتگو تھی. کالز آ رہی ہیں لیکن ٹائم ختم ہو چکا ہے, بس میں صرف اتنا ہی کہوں گی, اپنی صحت کا خیال رکھیں, اور بہت ساری چیزوں پہ ہمیں آگاہی نہیں ہوتی. یہ شوز ہم اسی لیے کرتے ہیں, عنبر رضا کے یوٹیوب چینل پر, فیس بک پر, ریڈیو پر, یہ بعد میں بھی آپ یہ شوز سن سکتے ہیں. تو پلیز اگر کسی چیز کی آگاہی نہیں ہے تو یہ شوز اس لیے کیے جا رہے ہیں, ضرور کال کر کے آپ اپنی سوالات کر سکتے ہیں. اپنی صحت کا خیال رکھیں. دنیا کی اگر سب سے قیمتی کوئی چیز ہے تو وہ آپ کی صحت ہے. اپنا خیال رکھیں, انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.